औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो सूरह सजदा के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला आपने इसको मुकम्मल तौर पर सुनना है, क्योंकि इसमें मैं इंशाल्लाह चंद आपसे फ़ज़ाइल इसके ज़िक्र करूँगी जो कि अहादीस मुबारका से वारिद हैं। मुकम्मल तौर पर इसकी तफसीर भी सुन लीजिएगा, क्योंकि जो भी इंसान चाहता है कि उसको फ़ायदा हासिल हो तो वो सिर्फ दवाई की तरफ नहीं देखता, बल्कि उसमें बताई गई जो सारी जो उसकी एहतियाती तदाबीर होती हैं कि इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या है या इसके क्या फ़ायदे हैं, वो ज़रूर उसको भी पढ़ता है। तो बेशक आप जब चाहते हैं कि दवा आपको फ़ायदा दे तो आपको उसकी तमाम तर तफसील भी पढ़ना लाजिम है, और आपको चाहिए कि उसको गौर और तवज्जो से सुनिए। वीडियो जिक्र करूंगी उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो उस सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। सूरह सजदा वो सूरत है जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसरत से पढ़ा है, इसलिए इसकी फजीलत और बरकत भी बेपनाह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको पढ़ा, इससे बढ़कर इसकी फजीलत और क्या हो सकती। हर मुसलमान ये चाहता है कि नबी के तरीकों पर चले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया उसको पढ़े। और बेशक हमारी जो कामयाबी है ही भी उसमें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर, अल्लाह के बताए हुए फ़राइज़ पर, जो अल्लाह ने हम पर फ़र्ज़ कर दिया वो हमें पढ़ना लाजिम है। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ लिया बेशक उसी में हमारा फ़ायदा है। ये हमारा यकीन होना चाहिए एक मुसलमान होने की हैसियत से। और बेशक जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है उसमें इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबियां पोशीदा हैं। चाहे आपकी दुनिया में कोई भी मसाइल हैं, आपकी परेशानियां हैं, आपको जो भी आपकी घरेलू परेशानियां हैं, आपकी ऑफिस की परेशानियां हैं, आपकी बाहर की परेशानियां हैं, आपकी औलाद की परेशानियां हैं, जो भी आपकी ज़िंदगी के मामलात हैं, अगर उसका हल कहीं आपको मिलता है तो वो दरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आपको मिलता है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह सजदा और सूरह मुल्क पढ़े बगैर मत सोया करो। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, जो इस सूरा यानी सूरह सजदा को मगरिब और इशा के दरमियान में पढ़ेगा गोया इसने लैलतुल क़द्र में क़याम किया। सूरह सजदा क़यामत के दिन इस तरह आएगी कि इसके दो बाजू होंगे और अपने पढ़ने वालों पर पढ़ता करेगी और फरिश्तों से कहेगी कि इस शख्स पर कोई रास्ता नहीं, इस पर कोई रास्ता नहीं, यानी इसको मत पकड़ो, इसको छोड़ दो। अलिफ लाम मीम सजदा, ये सूरत जो है ये 60 नेकियां जायद रखती हैं बाकी तमाम सूरतों से। इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 60 दर्जे भी फरमाए। जो इसको पढ़ेगा अल्लाह करीम जन्नत में उसको 60 दर्जे ज़्यादा अता फरमाएंगे, जो उसकी जन्नत को जो हिस्सेदार बनेगा। लेकिन अगर इसकी तिलावत करता होगा तो अल्लाह करीम उसको 60 दर्जे ऊपर की जन्नत अता फरमा देगी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन में नमाज फजर में सूरह अलिफ लाम मीम तंजील सजदा पढ़ा करते थे। ये सूरत जो है इसके बेपनाह फ़ायदे हैं। वैसे तो कुरान करीम के फ़ायदे इतने हैं, हमने इसको सिर्फ़ और सिर्फ पढ़ने की चीज़ बनाकर इसको हमने ताकों में सजा दिया। हमने इसके फ़ायदों के हवाले से सोचा ही नहीं कि अल्लाह ताला ने इसको नाजिल फरमाया है, इसमें हमारे लिए क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या अल्लाह ताला ने हमारे लिए इसमें शिफा रखी हुई है। बेशक इसका हर हर लफ्ज़ तासीर रखता है, हर हर लफ्ज़ में शिफा है, हर हर सूरत में आपकी ज़िंदगी के मसाइल का हल है। लेकिन हम ये सोचते नहीं हैं। हमें कभी कोई परेशानी आती है या तो हम दुनिया वालों की तरफ भागते हैं या हम उस बंदे की तरफ भागते हैं जो हमें लग रहा होता है कि ये ज़रा थोड़ा सा इसने ज़रा लुबादा ओढ़ा हुआ है दीन का, इसके पास पहुंच जाते हैं। हमने कभी ये सोचा ही नहीं कि हमारे नबी ने हमें क्या तरीका बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी कोई परेशानी आए तो नमाज की तरफ रजू करो, और कुरान करीम भी हमें ये हुक्म देता है कि जब भी कोई परेशानी आए वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, कि जब भी कोई आप पर आए परेशानी मुश्किल आए तो किस चीज़ से मदद तलब करो, नमाज से और सब्र से। तो हमें जब भी परेशानी आती है
ہم بھاگتے ہیں انسانوں کی طرف، ہمیں لگتا ہے کہ شاید وہ ہمارا مسئلہ حل کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ دنیا کے سہارے مکڑی کے جالے سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ جیسے مکڑی کا جالا کمزور ہوتا ہے، یہ دنیا کے سہارے اتنے کمزور ہیں۔ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام کر رکھیے، کوئی پریشانی آئے تو اللہ سے رجوع کریے، 2 نفل پڑھ کے اللہ کا قرآن کھولیے، اس میں کیا اللہ نے ہمیں بتایا ہے وہ پڑھیے۔ جیسے کہ اس سورہ کے حوالے سے ہے، یہ سورت جو ہے غلبہ کے حوالے سے، آپ کے دشمن آپ کو پریشان کرتا ہے، آپ اس پر غلبہ پانا چاہتے ہیں، آپ اس سورت کو یقین کے ساتھ پڑھیں، 2 نفل پڑھنے کے بعد آپ اس قرآن کو کھولیں، قرآن کریم کی اس سورت کو پڑھنا شروع کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ یا اللہ مجھے غلبہ عطا فرمائے، میرے دشمن کو مغلوب کر دیں، تو اللہ کریم کرنے پر قادر ہے۔ عزت پیدا کرنے میں یہ بہت مفید ہے، جو عزت کی چاہ کرتا ہے کہ ہر کوئی اس کو عزت دے، تو اس کو چاہیے اس کو اس نیت سے پڑھنا شروع کرے، تو انشاءاللہ اللہ کریم اس کو بے پناہ عزت عطا فرمائیں گے۔ اگر کوئی شخص ملازمت کرتا ہو اور اس کے افسران بالا اس سے خفگی اور سختی سے پیش آتے ہوں، تو یہ سورت پڑھ کے چلا جائے انشاءاللہ تعالی، پھر اس کے بعد دیکھے کہ کس طرح سے اس کے جو افسران ہیں اس پر مہربان ہوتے ہیں، کس طرح سے اللہ کریم ان کے دل میں رحم ڈالتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں انسانوں کے دل، اللہ تعالیٰ کی 2 انگلیوں کے درمیان ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان فرمائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسانوں کے دل اللہ کی 2 انگلیوں کے درمیان ہیں، اللہ چاہتے ہیں تو ادھر پھیر دیتے ہیں، اللہ چاہتے ہیں تو ادھر پھیر دیتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں کے اشارے سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں انسانوں کے دل، تو اگر عزت پانا چاہتے ہیں، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ سے گزارش کریں، اللہ ہی پیدا فرما سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی کر سکتے ہیں جو کر سکتے، تو آپ نے انشاءاللہ اس یقین سے پڑھنا ہے، آپ نے نیت کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کے جو افسران ہیں وہ آپ کے لیے مہربان ہو جائیں گے، آپ سے جو سختی کا معاملہ کرتے ہیں انشاءاللہ وہ آپ کے لیے مہربان ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو چاہیے کہ آپ کوئی اچھی نوکری، جو آپ اچھی پوسٹ پانا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ میں اس کا اہل ہوں اور مجھے یہ پوسٹ مل جائے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے 7 روز تک بعض نماز فجر اس سورت کو 3 مرتبہ روزانہ پڑھنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جس بھی آپ پوسٹ کے اہل ہیں اللہ کریم آپ کو خود بخود اس کے لیے راستے آسان فرمائیں گے اور آپ کو وہ پوسٹ دلوا دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ سورت شفا یابی کے اثرات بھی رکھتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا بھی رکھی ہے، اس لیے سورت کو جو بھی 3 مرتبہ پڑھ کر کسی مریض کو پانی پر دم کر کے پلائے گا، تو انشاءاللہ وہ مریض جو ہے وہ صحت یاب ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس مریض کو صحت یاب ہونے کا ذریعہ اس کا کوئی نہ کوئی بنا دیں گے۔ ہم بھاگتے رہتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ ہے ہماری جو شفا ہے وہ کس در پر رکھی ہوئی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جب کوئی انسان اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ اس کو اسی جگہ پر لے جاتے ہیں جہاں پر اس کی شفا رکھی ہوئی ہے، تو آپ اس کو یقین سے پڑھیں۔ اگر آپ نہیں بھی کوئی دوائیاں کھائی نہیں بھی ہیں، تو آپ پہلے اب تھوڑا سا بیمار ہوئے ہیں، آپ کو چاہیے کہ آپ 3 مرتبہ اس کو پڑھ کر پانی پر دم کریں اور پی لیں۔ آپ جو بھی دوا اللہ کریم آپ کے لیے لائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، جو بھی آپ لے کر آئیں گے اللہ اسی میں شفا ڈال دیں گے، آپ کو در در پھرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہم لوگ پہلے اچھی طرح زمانے کی خاک چھان لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ہمیں یاد آتا ہے اوہو ہمارا تو ایک اللہ بھی ہے جو ہمارا مددگار ہے، جو ہمارا جو ہے وہ ہماری ہر پریشانی میں حل کرنے پر قادر ہے، تو وہ ہمیں بعد میں یاد آتا ہے۔ اگر ہم پہلے یہ کر لیں تو ہمیں در در پھرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی انشاءاللہ۔ جو بھی آپ پہلا جو بھی چیز استعمال کرتے ہیں، جہاں پر پہ جائیں گے اللہ اسی میں آپ کے لیے مدد اور نصرت رکھ دیں گے انشاءاللہ۔ اگر کوئی شخص اپنے مخالف فریق سے مکان، زمین، جائیداد کے مسئلے پر پریشان ہو، تو اس کو چاہیے کہ 21 روز تک روزانہ اس سورت کو بعض نماز عشاء 11 مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ مخالفوں سے ہر طرح کی پریشانی سے نجات اللہ کریم عطا فرما دیں گے۔ یہ سورہ جو لوگ کیس وغیرہ کے حوالے سے پریشان ہوتے ہیں کہ ان کے کیس چل رہے ہیں عدالتوں میں، تو ان کے حوالے سے بھی بہت مؤثر ہے، حاجات کے حوالے سے بہت مؤثر ہے۔ آپ نے 2 رکعت نفل پڑھ کر اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ اس سورت کو پڑھ کر اللہ سے دعا مانگنی، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کریں گے انشاءاللہ۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔